बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको सही खुश रखे, आबाद रखे, और खुदा ना खास्ता किसी बीमारी, किसी परेशानी में मुब्तला हैं तो रब तबारक व तआला से दुआ है कि वो जल्द से जल्द आपको सेहत अता फरमाए, कामयाबी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे अज़ीज़ो, आज में इतनी प्यारी, इतनी खूबसूरत दुआ है जिसको कहते हैं दुआए दफ़ाए बबा, यानी ऐसी दुआ जो बलाओं को बबाओं को दूर कर देती है। ये सलन कुरान पढ़ते हैं तो उसके बाद में जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 99 नाम आते हैं, उसके फौरन ही बाद दुरूद शरीफ पे, उसके फौरन ही बाद ये दुआए दफ़ाए बबा, ये बहुत सी ऐसी बीमारियों में काम में आती है जिसके अब हमारे यहाँ अब बरसात का मौसम आने वाला है और आ गया है। जैसे ही बरसात का मौसम आता है, बारिश का मौसम आता है, तो बच्चों को, बड़ों को, जैसे मोती जला, खसरा, माता और ऐसी बीमारियां उभरती हैं जो गर्मी की वजह से, और बरसात होती है ऊपर से, इसकी वजह से वो बीमारियां बलाएं आती हैं, जिसे कहते हैं माता मैया हिंदी में, और उसे कहते हैं मोती जला और खसरा। हालांकि वो बीमारियां जो कि अछूत होती हैं, जो देख करके एकदम लग जाती हैं, पहले एक बंदे को होती है, घर में एक ही सदस्य को, एक ही अफराद को होती है, फिर उसके बाद तमाम घर के अफराद जो उनमें लगने लगती हैं। और मेरी माँ बहनें क्या करती हैं, ना ही वो हंडिया में गोश्त डाल सकती, गोश्त पका सकती, ना ही वो मछली का इस्तेमाल कर सकती, और ना ही वो अंडा बना सकती, यहाँ तक कि नहाती भी नहीं है, गुस्ल भी नहीं करती हैं। वो समझती हैं कि जो ये कहते हैं ये बबाएं इन चीजों से नाराज हो जाती हैं। हिंदी की एक भाषा है कि माता मैया नाराज हो जाती हैं, आती हैं तो ये बीमारियां। प्यारी अज़ीज़ों, इन्हीं तमाम बातों को मद्देनजर रखते हुए ये वीडियो बना रही हूँ ताकि आप इससे बहुत ज्यादा फायदा उठाएं। लेकिन इसे बताने से पहले तरीका इसका क्या है और किस तरह आपको अपने घर में अपने बच्चों पर पढ़कर दम करना है, और खास तौर से उस पर जिसको माता मोती झला, जिसे कहते हैं चेचक। इसका एक नाम चेचक है, मोती झला है, बहुत से नाम है, लेकिन अपनी अपनी जबान में हर यही कहता है। तो जो खरसा के लिए जो बड़े बड़े छाले जिस्म पे, चेहरे पे बन जाते हैं, छलोड़ी से छाले से निकलने लगते हैं, पूरे जिस्म पे निकलते हैं। कभी कभी तो ऐसा होता है इस बीमारी से, इस वबा से, कि आंखों में तक के निकलते हैं, हलक के अंदर भी निकलते हैं बड़े बड़े छाले, जिससे इंसान का चेहरा बिगड़ जाता है, छेद से हो जाते हैं। देखा होगा कभी कभी आपने कि जिसके चेहरे पर छेद होंगे, दाग धब्बे होंगे, लगेगा ये छेद हो रहे हैं, जैसे सिल और दी सिल पे दाग होते हैं, इस तरह चेहरे पे होते हैं। आंखें भी इससे लोगों की खत्म हो जाती हैं। अगर उस टाइम है जो पीरियड से हैं तो भी मेरी माँ बहनें नहीं नहाती हैं, तो उसके लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। प्यारी जो बड़ी ही तवज्जो समाज से आप सुने और इस अमल को करें। मैं अल्लाह की इज्जत की कसम खा के कहती हूँ, ये मेरा खुद का इस पे मुशाहिदा है, एक्सपीरियंस है, और मैं हर साल के साल अल्लाह का शुक्र है कि उसने इस जबान में असर रखा। और असर क्यों रखा प्यारे अजीजों, ये भी मैं आपको बताऊं, इसलिए कि मैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद और सलाम का हदिया पेश करती हूँ। अब मेरी ये लिमिट नहीं कि मैं 5000, 1000, 500, 200 कितनी पढ़ती हूँ, जितना मुझसे हो सके मैं इतनी पढ़ती हूँ। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि दुरूद पढ़ने वाले की जबान में असर हो जाता है, और दुरूद पढ़ने वाला अल्लाह की बारगाह में मकबूल होता है। तो दुरूद की बरकत है कि मुझे अल्लाह ने ये तौफीक दी कि मैं जो भी मरीज आते हैं मेरे घर पे या मुझसे दम कराने के लिए, मैं उन पर दम करती हूँ, सिर्फ इसी का ली खमसतुन, तो अल्लाह के फजलो करम से वो शिफा हो जाती। इस तरह जैसे कि आग पर पानी डाल दिया, जैसे कि आग जल रही है और उस पर आपने एक बल्टा भर के पानी डाल दिया और वो फौरन खत्म। इसी तरह तो मैं आपको इसका मुशाहिदा भी बताऊंगी। इस पे बहुत सी तफसील से बातें की जाती हैं, लेकिन चंद बातें मैं आपको बताऊं जो मेरे दुआए दफाए बवा से जो मुझे तजर्बा हुआ वो आपको जरूर बताऊंगी। लेकिन आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। प्यारे अज़ीज़ों, देखिए मैं कैसे पढ़ती हूँ, ये मैं बात को बताऊंगी। कहाँ पढ़ना है, आपको कानों में दम करना या चेहरे पे दम करना, किस तरह करना। लेकिन इससे पहले पे आपको एक अपना तजर्बा बताऊं। जब मैंने ये पढ़नी शुरू की तो मेरे घर में भी निकली, तो उस वक्त मैं बताऊं कि मुझे ये पता ना था इसके बारे में,
لیکن جیسے ہی ہم نے مدرسے میں انٹری کی، ہمارے جو استاد محترم ہے اس کے بارے میں بتایا، تو ہم نے اس دن سے اسے اس طرح اپنی زندگی میں باندھ لیا، اپنی زندگی میں اس طرح اسے رکھا جیسے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، جیسے کہ ہم کھانا پانی پیتے ہیں، اس طرح ہی یہ میرے لیے ایک دعائے دفاع بلا ہے، یعنی بلاؤں کو دفع کرنے والی دعا۔ تو پیارے عزیزو، میری ایک بہن ہے جو پہلی بار مجھے اس کا تجربہ ہوا، میں آپ کو یہی ایک بات بتا کر اس کے بعد پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، مریض کے کہاں پر پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، یہ انشاءاللہ بتاؤں گی، لیکن آپ کو ایک تھوڑا سا اشارہ کروں تاکہ آپ کا دل مطمئن ہو اور اس سے آپ بالکل اپنے عمل، اپنی بیماریوں، اپنی پریشانی تکلیفوں کو دور کر سکتے ہیں۔ پیارے عزیزو، دیکھیے، جب میں نے پہلی مرتبہ یہ پڑھی تو میری ایک کزن ہے، میری چاچا کی لڑکی، اس کے چہرے پہ تمام پہ ایک موٹی موٹی خسرائیں نکلی، یعنی کہ جیسے چیچک جسے کو کہتے ہیں، اور چھالے سے بن رہے اور بسک رہے، پورے چہرہ اور جسم، یہاں تک کہ اس کی آنکھوں میں، اس کے حلق تک میں وہ آ گئی۔ انہوں نے بہت سے علاج کرائے، نہیں ان کے گھر پہ کھانا بنیا، اتنی پریشانی کہ ایک بچے کی نکلی پھر پورے گھر میں سب کی نکل آئی۔ اب میں نے ان سے اپنے منہ سے کہا، میں چاچی آپ گھر کو لے کر آئے، میں اس پہ دم کروں جب میں نماز پڑھ کے اٹھوں گی۔ تو انہوں نے انتظار کیا عصر کی نماز کے بعد، وہ آئی، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد اٹھی، پڑھنے کے فوراً ہی بعد میں نے یہ پڑھا اور اس کے اوپر دم کیا۔ تو اس طرح سمجھے آپ، میں نے اللہ کا یہ معجزہ، اس دعا کا یہ معجزہ میں نے دیکھا، اس کی کرامات، اس کا ایک ایسا اثر کہ جب میں نے اس کے چہرے پہ، اس کے جسم پہ دم کیا تو اس طرح جیسے آپ نے آگ میں پانی ڈال دیا، فوراً چہرے کے تمام داغ ایسے مٹنے لگے جیسے آپ اے آئی سے کام کرتے ہیں نا اور کوئی چیز کو ریموو کرتے ہیں، اس طرح چہرے پہ جب دم کروں، جدھر میں دم کروں، پھونک ماروں، وہ چہرے پہ سے بسنتے چلے جائیں، ہاتھ اسی وقت چہرے کے نشان بھی مٹتے چلے جائیں، ریموو ہو جائے، پیچھے سے ریموو ہوتے رہیں، اور پورے میں نے چہرے پہ دم کیا، جسم پر جہاں میں نے پھونک ماری وہیں سے ایسے ریموو ہو گئے، وہ جیسے غائب ہو گئے، مٹ گئے، جیسے کبھی ماتے ہی نہیں نکلی، جیسے کبھی اس کے یہ ببا ہی نہ تھی، یہ خسرہ ہی نہ تھی، یہ اس کے چیچک ہی نہیں تھی۔ پیاری عزیز، یہ پہلا تجربہ، اس کے بعد سالہ سال سے میں یہی کر رہی ہوں، جب بھی کسی بچے کے محلے میں، پڑوس میں جب بھی کبھی یہ مسئلہ آتا ہے، یا ہمارے اسکول کے اندر مدرسے میں جس بچے کی بھی یہ پرابلم آتی ہے، یا یہی نہیں جو بھی موتی جلا ہو، خسرہ ہو، کوئی بھی ایسی بیماری ہو، اچانک سے بخار ہو اور تمام محلے میں وبائیں پھیل رہی ہوں، تو یہی میں استعمال کرتی ہوں، اسی دعا کو میں اپنے عمل میں لاتی، اسی کو میں عمل کرتی ہوں، انشاءاللہ اسے اس دعا سے بہت جلدی اسے فیض مل جاتا، بلکہ یہ اللہ کا بڑا شکر ہے کہ اس نے اس دعا میں اتنا اثر رکھا ہے۔ اب آئیے گا پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، یہ بھی سمجھ لیں، اور یہ بھی سمجھ لیں پیارے عزیزو کہ لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ، یہ دعا میں کس کے نام ہے؟ پیارے عزیزو، اس دعا میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم اور حضرت فاطمہ الزہرا کا نام ہے، اور ان کا نام میں نے ایک فقہ اکرام لکھتے ہیں، عالم دین نے لکھا، ایک کتاب میں نے پڑھا کہ تمام اہل بیت کا نام بے وضو نہ لینا چاہیے، ان ناموں میں بڑا اثر ہے، کیونکہ یہ 5 تن ہیں اور پانچوں پاک ہیں، نور سے ہیں، اللہ کے ہر بندہ نور سے ہے، لیکن ان کا نور ایسا ہے کہ اس میں کوئی بھی شک شبہ نہیں ہے، جو شک شبہ کرے گا اس کا ایمان خطرے میں ہے، بلکہ وہ ایمان ہی نہیں رکھتا۔ سرکار فرماتے ہیں کہ میرے حسن حسین علی فاطمہ مجھ سے ہے اور میں ان سے ہوں، تو ہمیں مان لینا چاہیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صرافہ نور ہیں اور تمام نور ہے، سب جانتے ہیں۔ لیکن اب آئیے گا اس کے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے۔ پیارے حضروں، دیکھیے، یہ دعائے دفاع ببا اس طرح آپ کو پڑھنی ہے، پہلے آپ 3 بار درود شریف پڑھ لیں، پھر آپ کو پڑھنی ہے 7 مرتبہ ایک کان میں آپ کو پڑھ کے بتاؤں گی، اور اسکرین پہ بھی آ رہی ہے، آپ اسے لکھ لینا، یہ آپ پارے میں آپ کو بتا دیا، مثلاً قرآن کے اندر یہ موجود ہے، دعائے دفاع ببا۔ میں آپ کو پڑھ کر بتاؤں، پھر طریقہ بتاؤں گی، اس طرح آپ کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفى بالمرتضی وابنہما والفاطمہ، یہ اتنا پڑھنا آپ کو۔ اب مریضہ یا مریض ہے تو اس کے 7 بار پہلے چہرے پہ دم کرنا، 7 بار پہلے داہنے کان میں دم کرنا، کان کے اندر سوراخ میں، 7 بار بائیں کان کے اندر سوراخ میں دم کرنا، اور 7 بار تمام چہرے پر، باڈی پر آپ کو یہ عمل کرنا۔ انشاءاللہ آپ جس پہ بھی یہ دم کریں گے، یعنی پھونک ماریں گے پڑھ کر کے، اس کی بیماری دور ہو جائے گی۔ اب کوئی بھی بیماری ہو جو بالکل اس ٹائم کامن ہے،
बुखार आना, मोती जलाना या खरसा निकलने, यानी चेचक के दाग होने, चेचक निकलनी, ये बिल्कुल अवेलेबल है, क्योंकि ये चौमासे में आकर गर्मी ज्यादा पड़ती है और जब बरसात का मौसम आता है तो ये बीमारियां फैलती हैं। यार ये जो अपने घर के ऊपर भी आप लिख सकते हैं, इसे दुकान पर भी लिख सकते हैं, आपके यहाँ कोई बला नहीं आ गई, और आप अपने गेट पर भी लिखकर दम कर सकते हैं। ये आप 7 मरतबा सुबह, 7 मरतबा शाम को अपने गेट पर दम कर दे तो आपके घर वो बीमारी, वो बलाएं दाखिल नहीं होंगी। उम्मीद रखती हूँ कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ आ गया, तो इसे आप बिल्कुल यकीन के साथ, ईमान के साथ इसे पढ़ना शुरू कर दें। और ये जाते तो रहते हैं ना डॉक्टरों के पास, और कभी हमें नहाना नहीं, हमें गुस्ल नहीं करना, हमें गोश्त नहीं बनाना, हमें अंडा नहीं बनाना जब तक ये माता जला रही, ऐसा नहीं करें, बिल्कुल मन गढ़ंत है, बकवास है, आपकी ईमान की खराबी है। ख्याल रहे, आप बिल्कुल ये अमल कीजिएगा, आप गोश्त भी रोज पकाएं और नहा में भी रोज डेली तमाम करो, मरीजों को भी नहलाएं, मरीज को भी नहलाएं। उम्मीद है कि आपको ये समझ आ गया, तो मुझे दुआ में मुझे याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।